वेलकम बैक माई न्यू यूट्यूब चैनल उर्दू नावल्स विद एलिफ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर न्यू नावल्स की अपडेट्स मिलती रहें। आज हम नफ़रत इश्कम नावल का वॉइस ओवर करने वाले हैं जो एक रोमांटिक नावल है। लेट्स स्टार्ट। कहानी हमें शजर की दिखाई गई है जो स्टोरी का हीरो है। अपनी भरपूर शख्सियत की वजह से वो सब लड़कियों के दिलों की धड़कन बन गया है। इसे मालूम है कि जहाँ से भी वो गुजरता है लोग इसे मुड़ मुड़ कर देखते हैं। वो शहाना चाल चलता हुआ खाने की मेज़ की तरफ बढ़ा। एक कुर्सी खींचते हुए बैठा कि मुलाजमा ने जल्दी से खाना उसके सामने रख दिया। उसे लड़कियों का बिला वजह मर्दों के सामने आना पसंद नहीं था, इसलिए खाना औरतें बनाती थी लेकिन मेज़ पर मर्द मुलाजिम ही लगाते थे। शजर मेरे शेर, कहाँ जाने की तैयारी है? इतनी देर से तो घर आए हो, अब जल्दी जा रहे हो? 2 घड़ी अपनी माँ के पास बैठ जाया करो। मोरे ने इसे देखते नाराज़गी का इजहार किया। मोरे, आप कैसी बातें करते हैं? मैं मर्द हूँ, कोई औरत थोड़ी हूँ जो टिक कर घर पर बैठ जाऊँ। टिक कर बैठना औरतों को अच्छा लगता है, मर्दों को नहीं। और अपने ख़ास सिपाही शेर खान को इशारा किया कि जीप स्टार्ट करी जाए। पीछे उसकी मोरे खाली कुर्सी और रास्ते को तकती रह गई जहाँ से इसका बेटा गया था। इन्होंने दिल से दुआ की, काश उसकी ज़िंदगी में कोई ऐसा आ जाए जिसकी वजह से वो वक़्त घर पर गुजारे और बाहर जाने का ना सोचे। आज शजर खान ने गांव के बाग का चक्कर लगाना था। काम तो कोई ख़ास नहीं था लेकिन इसे घर बैठना बिल्कुल भी नहीं पसंद था। अभी वो रास्ते से गुज़र रहा था, लोग उसे खड़े होकर झुक झुक कर सलाम कर रहे थे। जैसे ही वो गाड़ी से नीचे उतरा तो उसके जूतों पर धूल लग गई। वहाँ खड़े एक शख्स ने आगे बढ़ते अपने कंधे से चादर उतारते उसके पाँव साफ किए। शजर एक नज़र उसे देखे बगैर गुजर गया जबकि शेर खान उसके पीछे पीछे था। ये बाग बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, यहाँ पर लोगों को आने की इजाज़त नहीं थी लेकिन उसकी गैर मौजूदगी में अक्सर यहाँ कोई सैर को लिए आ जाता था। अभी वो वहाँ से गुज़र रहा था कि उसे एक आंचल लहराता हुआ नज़र आया। वहाँ कोई लड़की खड़ी हुई थी और उसके पीछे एक छोटी सी लड़की भागती हुई गुज़र रही थी। शजर खान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि वहाँ पर कौन खड़ी है और उसकी इजाज़त के बगैर यहाँ पर क्यों आई है। वो अभी वहाँ पर जाने ही लगा था कि वहाँ से आवाज़ें आने लग गई। क्या कर रही हो तुम यहाँ? मैं कब से तुम्हें आवाज़ें दे रही हूँ। अपने घुटनों पर हाथ रखकर अपनी सांस को हमवार करने की कोशिश में खजिस्ता मुखातिब हुई। तुम्हारे पीछे कौन लगा हुआ है जो इतनी तेज़ तुम भाग कर आ रही हो? खजिस्ता की बहन ने कहा, मुझे लगता है यहाँ पर शजर खां आ गए हैं, हमें यहाँ से जल्दी निकलना पड़ेगा, नहीं तो हम बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। अभी वो ये सब कहकर दोनों जाने ही लगी थी कि पीछे से किसी ने उसके बाजू को पकड़ते हुए अपनी तरफ खींचा। उसकी छोटी बहन तो मुकाबल खड़े छोटे सरकार को देखते वहाँ से घर की तरफ भागी ताकि अपने वालिद को मदद के लिए बुला सके। खजिस्ता जो इस अचानक अमल के लिए तैयार नहीं थी, बेसख्ता किसी सख्त चट्टानुमा सीने से टकराई। इसके धड़कन कानों में बज रही थी। सर पर सलीके से सजा हुआ दुपट्टा नीचे गिर गया जबकि उसके बाल बिखर चुके थे। अपने पलकों की झालर उठाई थी और अपने सामने मौजूद शख्स को देखकर इसकी आंखों में नफरत पैदा हुई, जिनको देखते ही मुकाबल के मत्थे पर बल आए। इसे जूं ही बाजू पकड़कर खींचा तो अपने मुकाबले इस परी को देखकर थोड़ी देर के लिए वो अपनी बेइज्जती भूल चुका था। अभी वो इसकी अनोखी खुशबू में खोया हुआ था। जब उसने झुकी पलकें उठाई तो शजर इनमें खो गया। इन आंखों में अपने लिए हकारत और नफरत के तासुरात नजर आए जिसकी वजह से शजर को अजीब सी बेचैनी महसूस हुई। इसने एक पल के लिए खुद को ज़ात करवाया और अब शोला बार नज़रों से देखने लगी। तुमने अपनी औकात देखी है, तुम्हें शुक्रगुजार होना चाहिए कि मेरे सामने मेरी ही ज़मीन पर खड़ी होकर मेरे खिलाफ बातें कर रही हो। मैं
कोई सख्त कदम नहीं उठाया, वरना तुम किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहती। क्योंकि वो खुद को आज़ाद करवाने की जद्दोजहद में मसरूफ़ थी। मुझे कोई शौक़ नहीं है तुम्हारे मुँह लगने का। मेरा हाथ छोड़ दो, वरना वो हाल करूँगी, याद रखोगे। खजिस्ता ने उंगली उठाकर वार्न किया। छटाक भर की और मुझे धमकी दे रही हो। खजिस्ता ने अपना बाजू छुड़वाने के लिए उसके हाथ पर दांत काट दिए। अपना हाथ आज़ाद कराते ही उसने एक सन्नाटेदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद किया। शजर को इस लड़की से ये उम्मीद नहीं थी। उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया और उसने कहा, अपनी आवारागर्दी और गुंडागर्दी कहीं और जाकर दिखाना। तुम जैसा बगैरत, मगरूर और अपना दौलत के नशे में शख्स हमेशा बेइज्जती ही कर सकता है। आइंदा किसी पे भी हाथ उठाने से पहले मेरे थप्पड़ को याद रख लेना। और वो यहाँ से कहकर चली गई। जबकि शजर का बस नहीं चल रहा था वो इस लड़की के टुकड़े टुकड़े कर दे। उसने अपने ख़ास सिपाही को कहा, मुझे रात तक इस लड़की के बारे में मालूमात चाहिए, वरना इसे ये थप्पड़ बहुत भारी पड़ेगा। ऐसी जगह मारूंगा कि ना मर्दों में शुमार रहेगी ना जिंदों में। और वापस घर की तरफ आ गया। इसने बाजू को अपनी गिरफ्त में लिया और झटके से साइड पर करते अंदर बढ़ गया। कमरे में आकर कपड़े बाथरूम में लेकर घुस गया। वहाँ से निकलने के बाद इसे अपने असाब बहुत ज़्यादा झटकते महसूस हो रहे थे। वो बालकनी में खड़ा हो गया और सूरज गरूब की रोशनी अभी तक फैली हुई थी। इसने अपने बिस्तर पर लेटते ही खजिस्ता के बारे में सोचा, जिसकी ज़िंदगी कल एक नया मोड़ लेने वाली थी। वो बेबस होकर रहने वाली थी। इसे मालूम था कि इसने क्या करना है। तुम्हारी ज़िंदगी आखिरी पुरसुकून रात मुबारक हो। कल से तुम्हारी ज़िंदगी ऐसी जहन्नम बनाऊंगा कि तुम अपने पैदा होने पर पछताओगी। खजिस्ता ने हिम्मत तो कर ली थी, लेकिन वो अंदर अब बहुत ज़्यादा खौफज़दा थी। वो डरते हुए घर की तरफ जा रही थी जब आलम इसकी राह में आया। क्या हुआ, तुम इतनी परेशान क्यों हो? आलम इसके चाचा का बेटा था जिसे खजिस्ता मोहब्बत करती थी, लेकिन उसका माँ और इसके नशई बाप और उसकी बहन खिंसा थी उसके घर में। अपने बाप नशई की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक ज़िंदगी गुजार रही थी। उसका ख्याल था कि वो आलम से शादी कर कर उसके गांव में चली जाएगी और एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेगी। आलम भी खजिस्ता से बहुत ज़्यादा प्यार करता था, लेकिन दोनों को क्या वक़्त ने दिखाना था वो तो आगे स्टोरी में ही पता चलेगा। अगली सुबह शजर ने शेर खान से पूछा, तुमने मेरा काम कर दिया? शेर खान ने कहा, हाँ मैंने आपका काम कर दिया, चलो चलते हैं। अभी वो बाहर जाने के लिए निकला ही था कि उसकी माँ ने कहा, कहाँ जा रहे हो? शजर ने कहा, मैं बहुत ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, शायद आपकी बहू लाने का वक़्त हो गया है। मोरे ये सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुई। उन्होंने नहीं सोचा था कि शजर ऐसा कुछ काम करेगा जो इसके लिए तकलीफ़ का बायस बनेगा। मोरे ने हमेशा चाहा कि शजर एक अच्छा इंसान बने, लेकिन वो अपने बाप की तरह एक मुजरिम बन गया है। वो गाड़ी में बैठता है तो शजर खां कहते हैं, तुम्हारा कहाँ पे है रसूल? तो वो कहता है कि आज आपका शिकार बहुत अच्छी जगह पर रखा है, गाड़ी तेज़ चलाओ, मुझे जल्दी है मिलने की। अपनी मंजिल पे पहुंचते हुए वो बड़ी शान से इस जगह कदम बढ़ाने लगा जहां उसका मुजरिम मौजूद था। दरवाज़ा खुलते ही वो अंदर दाखिल हुआ तो वो जंगली बिल्ली की इस तरह इस पर झपटी। बर वक़्त अगर इसका हाथ ना पकड़ता तो वो इसके चेहरे पर पंजे मार देती। क्यों लाए हो मुझे यहाँ? वो दिल में खौफ और आंखों में बेदर्दी लिए से पूछने लगी। मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, तुम मेरी बीवी बनोगी और मेरे मुताबिक ज़िंदगी जियोगी। मैं तुम जैसी गरीब मुलाजमा की बेटी पर तरस खा रहा हूँ। इसने कहका लगाते हुए देखा। चलो तुम सदमे में हो और मैं बताता हूँ, ये निकाह तुम्हारा नशई बाप ही करवाएगा। उसने एक आंख को मारते हुए कहा, तुम्हें ये गलत फहमी क्यों है? मैं तुम जैसे जालिम और मगरूर इंसान से निकाह करूँगी? मेरी जूती भी तुम्हें पसंद ना करे। इसने एक ही जुमले में इस अमीर ज़ादे को उसकी औकात याद करवा दी।
तो शजन ने कहा, लेट्स सी, अभी देखते हैं। 15 मिनट में हमारा यहाँ पर निकाह होगा। 15 मिनट में तुम मेरी बीवी बन जाओगी। तो खजिस्ता ने अपनी उंगली उठाकर कहा, मैं कभी भी ऐसा नहीं होने दूंगी। वही उंगली को शजन ने अपने मुंह में ले लिया और हल्का सा काट कर आंखों में देखने लगा, जो अपना हाथ छुड़वाने के जतन कर रही थी। देखो ये बेबसी, मुझे यही देखना था। तुम्हारे इस खूबसूरत चेहरे पर मैं कुर्बान जाऊं, लेकिन तुम्हारी जो ज़ुबान है इसके पीछे आज तुम यहाँ पर खड़ी हो। और ये घूंघट ले लेना, मुझे नहीं पसंद कि तुम्हारी कोई भी शक्ल देखे। इतनी देर में उसका बाप अंदर आता है। चुपचाप ये निकाह कर लो खजिस्ता, वरना सेठ तेरे घर आया था, उसके साथ खिंसा को भी भेज देगा और उसे कोई रोक भी नहीं जा सकेगा। तू जानती है खिंसा अभी 14 साल की है। अपने बाप की बातें सुनती वो खामोशी से अपने मौत के परवाने पर दस्तखत करने लगी। उसकी नज़र उसके हाथों पर थी। न जाने अब क्या होने वाला है। उसे उसके कमरे में पहुंचा दिया था। थोड़ी देर बाद बड़ी शान से चलता हुआ वो कमरे में दाखिल हुआ और आते ही उसे बाजू से पकड़कर अपने रूबरू करा और एक हाथ उसका दुपट्टे से सर से जुदा कर कर फेंका। अब तुम देखो मैं तुम्हारे साथ आगे क्या क्या करता हूँ। वैसे अजीब सी खुशबू और कशिश है तुम्हारे वजूद में, जो मुझे तुम्हारे करीब आने पर उकसाती है। इसने अपने लोहे की मानित गिरफ्त इसके वजूद पर मजबूत की थी और इसके लाख एहतजाज के बावजूद इसे हासिल करने की कोशिश कर रहा था। वो अपनी जी तोड़कर कोशिश कर रही थी कि खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करा सके, लेकिन ये आसान नहीं था। इसने एक ही झटके से दोनों हाथों को गिरफ्त में लिया और इसके लिप्स को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। इसे बेबस करते वो पुरसुकून होता इसके चेहरे को देख रहा था। थोड़ी देर पहले मेरे सामने अकड़ने वाली अब सांसें मेरी बख्शी हुई ले रही है। चढ़ाने वाली हंसी पर चेहरे पर लाते इसने इसे देखा था। टूट गई सारी अकड़, वो से एक तरफ धकेल कर उठ बैठा। ये है तुम्हारी सज़ा। औरतों को इतना नहीं चिढ़ाना चाहिए। अब तुम सज़ा भुगतो, सारी ज़िंदगी मेरे निकाह में रहना। इसे एक बाजू से पकड़कर उसने धक्का दिया कि वो बिस्तर से नीचे जाकर गिरी। इसने ये सब अपना बदला लेने के लिए किया था, वरना इसे लड़की में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसमें जितनी अकड़ थी वो इसे तोड़ना चाहता था। क्या हुआ बेगम, अभी तो 10 मिनट हुए हैं, तुम तो अभी से बेहाल हो गई। वो करीब झुकते गुर्राया, जो उसकी गुर्राहट सुनते ही सहम गई। आंखों में डर लिए वो इसे देख रही थी। वो नहीं जानती कि अब इसके साथ क्या होने वाला है। ये डर तुम्हारी आंखों में काफ़ी अच्छा लगा। अगर पहले ये ले आती तो मैं गरीब किसान की लड़की से शादी करने से बच जाता, लेकिन अब तुम नुकसान करवा चुकी हो। उठो और उठकर सर पर दुपट्टा अच्छे से लो। आज के बाद मुझे आवारागर्दी करती नज़र ना आओ। आज तो छोड़ दिया, वरना वो हाल करूँगा कि चेहरा भी नहीं देख सकोगी। इसने सोच लिया था बस एक बार यहाँ से चली जाए, उसके बाद वो जो करेगी ये जालिम शख्स भी बेबस होकर रह जाएगा। वो शजर से ज़रूर बदला लेगी। और शजर इसे गाड़ी में लेकर बैठने ही लगा था कि खजिस्ता ने कहा कि तुम इतने बड़े बगैरत हो कि तुम्हें तमीज़ ही नहीं है, ना तुम में शर्म, तुम औरत की इज्जत नहीं कर सकते हो। ये सुनकर शजर का पारा हाई हो गया। उसने खजिस्ता को गाड़ी के साथ लगा दिया। सड़क सुनसान थी, इस वक्त वहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं था। वैसे आपस की बात है, मैं बगैरत भी हूँ और औरत को भी बुरा भला कहता हूँ, लेकिन मेरा तुम्हें छोड़ने को दिल नहीं करना। मुंह लगाने में कोई बुराई नहीं, ये कहते हुए झुका, लेकिन खजिस्ता ने अपना चेहरा साइड पर कर लिया और कितनी ही देर उसके गाल पर झुका रहा, उसके गाल को लाल टमाटर करते। अब उसके चेहरे को देख रहा था, जहाँ पर कोई जज्बा नहीं था, बस नफ़रत ही नफ़रत थी। इसने खास से अपने गाल को साफ़ किया, जबकि शजर ने गुस्से में आकर यही अमल दूसरे गाल पर करा। जितनी शिद्दत से मेरा लमस मिटाने की कोशिश करोगी, इतनी शिद्दत से मैं तुम पर निछावर करूँगा। ये कोई मोहब्बत नहीं, बल्कि मेरी नफ़रत है, मेरी शिद्दत है, जिसे अब तुम बर्दाश्त करोगी, लेकिन खुशफहमी मत पा लेना। आगे जाके मसला तुम्हें ही होगा, क्योंकि शादी तो तुमने अपनी बराबरी की लड़की से ही करूँगा, तुम जैसी किसान से नहीं। एक पल में उसकी औकात दिखा दी। खजिस्ता ने नफ़रत भरी नज़र इस पर डाली।
لیکن بولی کچھ نہیں، کیونکہ وہ سوچ چکی تھی کہ وہ اس کو بے بس کر رہے گی۔ اس کی ہنسی دیکھ کر شجر خان کا خون کھول اٹھا۔ دفعہ ہو جا یہاں سے، اس سے کہہ لے کہ میں ہر حد پار کر دوں۔ ابھی وہ اتنی تیز دھاڑا تھا کہ کان کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہوئے۔ خجستہ جلدی سے وہاں سے بھاگی۔ شجر خان اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی اس لڑکی کے چہرے پر اطمینان دیکھ کر اندر ہی اندر چل رہا تھا۔ وہ روتی ہوئی چاہتا تھا، گڑ گڑاتی ہوئی رحم کی بھیک مانگتی، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہارے حسن کے پیچھے پاگل ہو جاؤں گا؟ شجر خان تمہارے پیچھے پاگل ہے؟ ہاں ہاں پاگل لڑکی، یہ میرا منصوبہ ہے۔ گھی جب سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی ٹیڑھی کر کر نکالنا ہی پڑتا ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ وہ اپنے چہرے پر شیطانی ہنسی ہنستے ہوئے قہقہا لگا رہا تھا۔ یقیناً کوئی دیکھ لیتا تو اس کے روپ سے خوفزدہ ہو جاتا۔ اس نے گھڑی پر وقت دیکھا، گاڑی نکال لیا۔ اسے رات کا کھانا مورے اور خانم کے ساتھ کھانا تھا۔ مغرب ہونے والی تھی، اسی لیے وہ یہاں سے چلا گیا۔ ابھی وہ خوش ہو کر گھر ہی پہنچا تھا کہ وہاں پر گاؤں کے لوگوں کا مجموعہ سا لگا ہوا تھا۔ زلیخا کسی سے بحث کر رہی تھی اور شدید طیش میں لگ رہی تھی۔ صبا خانم ایک طرف کھڑی کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی، جبکہ مورے ایک طرف منہ پر پلو جمائے کھڑی تھی۔ گاؤں کی دوسری خواتین اندر تھیں اور مرد حضرات باہر تھے۔ شجر حیرانگی سے آگے بڑھا۔ جب اس نے اپنے سامنے موجود ہستی کو دیکھا تو تہ سے اس کا خون کھول اٹھا۔ اس وقت زلیخا اس طرف بڑھی اور روتی ہوئی اس کے گلے لگ گئی۔ سب لوگوں کو سانپ سونگھ گیا، کسی کے منہ سے ایک حرف تک ادا نہیں ہوا۔ یہ دیکھو خان صاحب، یہ لڑکی بذات کیا بول رہی ہے، کہتی ہے تم نے اس سے نکاح کیا ہے، کہہ دو یہ جھوٹ ہے۔ وہ روتی ہوئی بول رہی تھی۔ شجر کو دیکھتے ہی اس کی آنسیں اور بہنا شروع ہو گئیں۔ جنہیں دیکھ کر خجستہ نے دکھ سے اس لڑکی کو دیکھا اور نفرت سے شجر کو۔ اس نے ایک نہیں دو لڑکیوں کی زندگی برباد کر دی، اسے اور نفرت ہوئی۔ شجر نے روتی ہوئی زلیخا کو خود سے دور کیا اور خجستہ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ شیر خان، وہ زور سے چلایا۔ جب شیر خان بوتل کی طرح حاضر ہوا۔ ابھی اسی وقت مولوی کو لے کر آؤ، میں اس سے نکاح کروں گا۔ مورے اور خانم نے ایک ساتھ پکارا۔ شجر کیا کر رہے ہو؟ وہ لڑکی تم پر الزام لگا رہی ہے اور تم ہو کہ اس سے نکاح کرنے چلے ہو۔ مورے نے اسے بازو سے پکڑا۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ معاملے کو رفع دفع کرو۔ آپ سب لوگ کو میرے فیصلے سے کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے ہمیشہ عورتوں کی عزت کی ہے۔ آج بھرے مجمع میں ایک لڑکی محض مجھ سے شادی کرنے کے لیے مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔ میں خاموش بہتر سنتا رہوں، ایسا نہیں ہوگا۔ اتنی دیر میں خجستہ بولتی ہے، مجھے یہ نکاح منظور نہیں ہے، میں نہیں کروں گی۔ ہم اپنی زبان سے نہیں مکرنے والے، اب تمہیں ہم سے نکاح کرنا ہی پڑے گا۔ شجر جان کر یہ سب کچھ کر رہا تھا اور اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں چیلنج دے رہا تھا کہ تم نے جو حال کیا آج تمہیں اس کا بدلہ ضرور دینا پڑے گا۔ اس وقت خجستہ کا باپ اندر آیا، اسے بازو سے پکڑتے ایک تھپڑ دے مارا تھا۔ باپ کی عزت کو یوں بے مول کر رہی ہو، بے حیا! جو خانم بیگم کہہ رہی ہے وہی ہوگا، اب تجھے کوئی بھی منہ نہیں لگائے گا۔ بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کے سر میں خاک ڈالتی ہے، تجھے شرم نہیں آئی؟ وہ بولنا شروع ہوا تو بولتا ہی رہا، لیکن پاس کھڑے شجر کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا، کیونکہ اس نے خجستہ کو تھپڑ مارا تھا۔ وہ اس کے نکاح میں بھی ہے۔ اس طرح ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ شجر کی خالہ اور زلیخا کی ماں کسی شادی پر دوسرے گاؤں گئی ہوئی تھی۔ جب سارا ہال خالی ہو گیا اور لوگ باتیں بنا کر چلے گئے تو شجر بڑے ہرسے سے بازو سے پکڑ کر زبردستی اپنے کمرے میں لے آیا اور آتے ہی کمرہ لاک کر دیا۔ کمرے میں لا کر اسے دیوار کے ساتھ پن کرتے اس نے اپنے دونوں ہاتھ دیوار پر رکھتے اس کی راہ فرار بند کی تھی اور ایک بار پھر گہرا سانس بھرا، آنکھوں میں چمک لیے اسے خجستہ کی آنکھوں میں دیکھا۔ تمہیں کیا لگا یہ ڈرامہ کرو گی اور بچ جاؤ گی؟ وہ ہنسا۔ یہ سب کر کر تم نے بہت احسان کر دیا، تم نے یہ واضح کر دیا کہ تم میرے عشق میں ڈوب چکی ہو، اس وجہ سے اپنی عزت کی پرواہ نہ کرتے مجھ پر الزام لگانا چاہا۔ اور دیکھو میں اتنا شریف انسان ایک بدنام ہوتی لڑکی کو عزت دے ڈالی، اب دیکھو میں اتنا شریف ہوں کہ اپنی بیوی کو ذرا تنگ نہیں کروں گا۔
سب کو ایسا لگے گا ہمارے بیچ سب کچھ ٹھیک ہے، میں نے تمہاری زندگی جہنم نہ بنا دی۔ تو کہنا وہ زور سے ہاتھ مارتے ہوئے ڈالا، لیکن اس سے پہلے اس جوانی سے تھوڑا سا لطف اندوز ہونا تو بنتا ہے۔ اس نے آنکھوں کو اوپر سے نیچے کرتے غور سے دیکھا۔ اپنی بکواس بند کرو، میں تمہارے ساتھ اس کمرے میں ہرگز نہیں رہوں گی، مجھے جانے دو یہاں سے، وہ تلملا کر بولی۔ دراصل شجر خان کی باتوں سے اس کا خون خشک ہو چکا تھا۔ ہر بچے کی زبان پہ ہوگا کہ ہمارے گاؤں کے سردار سے ایک معمولی سی کسان کی بیوی نہیں سنبھالی گئی، اور تم کہہ رہی ہو مجھے جانے دو، ایسے تو میں تمہیں جانے نہیں دے سکتا۔ شجر خان کو وہ بات کہتے ہوئے اتنی زور سے دھاڑا کہ شجر کی روح کانپ گئی۔ وہ اسے پکڑ کر باتھ روم کا ٹب میں لے آیا اور شاور آن کرتے اپنے رومال سے جیب نکال کر اس کے دونوں ہاتھ شاور کے اوپر باندھ کر شاور آن کر دیا، اور خود سے دور کھڑا اسے بھیگتے ہوئے دیکھنے لگا۔ سردی میں ٹھنڈا پانی جسم پر پڑتے ہی اس کے جسم میں کپکپی سی دوڑ گئی، اور وہ دور کھڑا اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ خجستہ اس کی نظریں اپنے جسم کے آر پار محسوس کر رہی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کرتے سانس لینے کے لیے بے سختہ منہ کھولا، اور جب آنکھ کھولی تو شجر اپنی زبان لبوں پر پھیرتے اسے دیکھ رہا تھا۔ خجستہ کا دل کیا زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ بے شرم، کھولو میرے ہاتھ ورنہ قتل کر دوں گی تمہارا۔ لو، اس میں قتل کرنے کے لیے ہاتھ کھولنے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہاری ادائیں پہلے ہی قتل کر چکی ہے، لیکن میں تمہیں چھو نہیں سکتا، پتہ کیوں؟ وہ اس کے قریب آ کر کان میں بولا، کیونکہ تمہاری اوقات نہیں ہے کہ تم شجر خان کی بیوی والے حقوق لے سکو۔ چھوٹی موٹی شرارت تو کر سکتا ہوں، کیونکہ غیر عورتوں کے ساتھ ہم چھوٹی موٹی شرارت کر سکتے ہیں۔ شجر ایک دم سے پیچھے ہٹا، اس کا منہ اپنے ہاتھوں میں دبوچ کر گرایا۔ یہی سزا ہے، اب یہاں پر کھڑی رہو جب تک مر نہیں جاتی۔ اپنے باتھ روم سے باہر قدم بڑھایا۔ اس کے جانے کے بعد خجستہ نے اپنی عادت کے خلاف جا کر ڈھیروں گالیوں سے نوازا۔ کھڑے رہ کر اس کے پاؤں شل ہو چکے تھے، اسے لگا وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے گی، لیکن وہ کوئی سخت جام تھی جو اب تک اٹکی ہوئی تھی۔ شجر آرام سے اپنے کمرے میں آ کر کپڑے تبدیل کر کر فون کو آن کرتا فیس بک اسکرول کرنے لگا، جہاں پر ناول عشق کو لے کر بہت سی لڑکیاں اپنے ٹکے لگانے میں مصروف تھیں۔ اس کی باتیں اور انداز دیکھتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ان لڑکیوں کا کچھ نہیں ہو سکتا، گھر کے کام کاج کی بجائے فیس بک پر فضول کام کرتی رہتی ہیں، میں بھی تو دیکھوں اس لڑکے نے اپنی بیوی کو کیسا سیدھا کیا، کیا پتہ اس کا منصوبہ میرے کام آ جائے۔ ابھی وہ یہ دیکھتا کہ باتھ روم سے گلنے کی آواز آئی۔ ایف بی کے چکر میں وہ اپنی جنگلی بلی کو بھول گیا، جلدی سے باتھ روم کی طرف بڑھا، لیکن جب وہ باتھ روم میں گیا تو خجستہ بے ہوش ہو کر گری ہوئی تھی، اور ہینڈ شاور بھی ساتھ میں نیچے گرا ہوا تھا۔ مطلب اس نے کوشش کی ہوگی خود کو آزاد کرانے کی، لیکن جب ناکام ہوئی تو سردی کی شدت سے اس نے برداشت کرتے ہوئے بے ہوش ہو گئی۔ شجر خان ایک ہی قسط میں آگے بڑھتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے سہارا دینے لگا، دوسرا ہاتھ اسے ہاتھ کو کھولنے لگا، جس میں کافی دشواری ہو رہی تھی۔ خجستہ کا جسم اس وقت ٹھنڈا برف ہو چکا تھا۔ جلدی جلدی ہاتھ چلاتے اس نے آزاد کیا اور اپنی باہوں میں بھرتے کمرے میں لایا۔ جلدی سے ہیٹر آن کرتے وہ پریشان کھڑا تھا کہ کیا کرے، کیونکہ خجستہ کی رنگت اب نیلی پڑنے لگی، اس کی جسم پر ابھی بھی گیلے کپڑے موجود تھے۔ شجر خان اب خود کو ملامت کر رہا تھا کہ اس نے ایسا کیوں کیا، ایک نئی مصیبت گلے میں پڑ چکی ہے۔ وہ بمشکل اس سے نظریں چرا رہا تھا، کیونکہ وہ اس وقت بکھری حالت میں بھی اس کے ہوش ٹھکانے لگا رہی تھی۔ اب مسئلہ اس کے کپڑوں کا تھا، رات کا وقت تھا، سب سو رہے تھے، وہ کیا کرتا، کس سے مدد مانگتا؟ اس وقت تو کپڑے بھی نہ تھے جو اسے پہنا سکتا۔ اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا، ہاں یہ ٹھیک رہے گا۔ اس نے چٹکی بجاتے فیصلہ کیا اور اپنی الماری سے کرتا نکال کر زیرو بلب آن کر دیا۔ کوئی بات نہیں شجر، یہ تیری بیوی ہے اور تو کچھ غلط تو نہیں کر رہا،
بس کپڑے تبدیل کرنے ہیں ورنہ یہ مر گئی تو مسئلہ بن جائے گا۔ وہ خود کو باور کراتے اس کے پاس بیٹھ گیا۔ اس کے جسم میں اچانک بجلی سی دوڑی۔ وہ لاکھ کوشش کر لیتا لیکن وہ بے رحم نہیں تھا۔ یوں مرنے کے لیے وہ کسی کو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس کے گال پر ہاتھ رکھتے تھپتھپایا لیکن اس کے بے جان وجود میں کوئی ہلچل نہ ہوئی۔ اسے زیر و بلب بھی بجھا دیا۔ اب جو کرنے والا تھا وہ بس اس کی جان بچانے کے ارادے سے کر رہا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا وہ صبح اٹھے گی، چیخے گی، چلائے گی اور لیکن یہ سب کرنا ضروری تھا۔ اپنے ہاتھوں میں پکڑتے ہوئے اس نے اس کے کپڑے دور اچھالے اور اس کی سانسوں میں سانسیں بھرنے لگا۔ رفتہ رفتہ رات گزر رہی تھی۔ جنونیت سی تھی جسے وہ سمجھنے خود قاصر تھا۔ اسے کیا ہو رہا ہے؟ وہ اس کی محبت نہیں تھی بلکہ وہ تو نفرت کے قابل تھی، تو وہ چاہ کر بھی اسے نفرت کیوں نہیں کر پا رہا؟ اس وقت وہ اس پر سایہ بنا اپنے آپ چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ پوری طرح اس میں گم ہو چکا تھا، اپنی ساری فکریں چھوڑ دی تھی کہ کل کیا ہونے والا ہے اسے کوئی پرواہ نہیں۔ وہ اس کی بیوی ہے، اس پر جائز حق رکھتا ہے۔ جو کچھ بھی ہوا وہ کچھ غلط نہ تھا اور یہ سب اسے جان بچانے کے لیے ہی کیا تھا۔ ہاں، جان بچانے کے لیے کیا ہے، اس نے خود کو یقین دلایا۔ اب رجستا پرسکون سو رہی تھی۔ اس کے جسم میں حرارت کی وجہ سے اب کچھ بہتری آئی۔ اسے بے ہوشی کے عالم میں شجر خان کی شدتوں پر معمولی سا احتجاج ضرور کیا تھا، جو اس شجر کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا، بلکہ اس کی شدتیں اور بڑھیں۔ صبح کون سا طوفان آنے والا ہے یہ سب سے بے خبر تھا۔ ایک نظر اپنے پہلو میں سوئی ہوئی جنگلی بلی کو دیکھا اور مسکرایا۔ اب تم میری ہو چکی ہو، اب تو دوری ناممکن ہے، اب بس تم اور میں تمہیں معاف کرنے کے بارے میں سوچوں گا، لیکن شرط یہ ہے تم تمیز کے دائرے میں رہو۔ اس کی ناک کھینچتے ہوئے خود کلامی کری۔ ویسے صبح کافی حسین ہونے والی تھی، مجھے انتظار ہے صبح کا، وہ اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے بولا۔ رجستا نے اس کی طرف کروٹ لی، اس کی کمر پر ہاتھ رکھا، جسے دیکھتے ہی دیکھتے وہ دل و جان سے گھبرایا۔ رات مہربان ہو رہی تھی۔ صبح تمہارے پنجوں سے مجھے خود ہی بچنا ہوگا، کیونکہ تمہارا تماشا کیے بغیر تم نہیں رہو گی، لیکن میرے پاس بھی حل ہے تمہارا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے حصار میں لیے اس کے وجود کی خوشبو کو محسوس کرنے لگا اور گہری نیند میں اتر چکا تھا۔ صبح کے 11 بجے تھے۔ شجر کا کمرہ ابھی بھی بند ہے۔ رجستا کی جب آنکھ کھلی تو اس نے اپنے آپ کو دیکھا تو وہ جس حلیے میں تھی، رجستا شاکڈ رہ گئی، کیونکہ وہ شجر سے ان سب کی امید نہیں کر رہی۔ شجر اتنی دیر میں شاور لے کر واپس آیا اور کہا کہ کوئی مر نہیں گیا جو تم اس سوگ میں بیٹھی ہوئی ہو۔ ہم شادی شدہ ہیں اور یہ دونوں چیزیں میاں بیوی میں چلتی رہتی ہیں۔ اس نے رجستا کی طرف ابھی ہاتھ ہی بڑھایا تھا کہ وہ اس سے دور ہوئی۔ تم مجھے پامال کر چکے ہو، ایک تھپڑ کے بدلے تم نے میری زندگی خراب کر دی۔ تمہیں پتہ ہے ساری غلطی میری ہے۔ میں سوچتی تھی لڑکیوں کو بہادر ہونا چاہیے، کوئی غلط نظر ڈالے اس کی آنکھیں نوچ لے، لیکن میں غلط تھی۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے، جب کوئی غلط نظر ڈالے آپ کو اس سے معافی مانگ کر اپنی عزت نفس کو مار کر اپنی عزت کی حفاظت کرنی چاہیے، ورنہ انجام میری طرح ہوگا۔ تم نے مجھے پامال کیا ہے، میں اپنے آپ کو حقیر سمجھنے لگ گئی ہوں۔ رجستا اٹھتے شیشے کے سامنے آئی، اپنے گلے سے قمیض اٹھا کر وہاں پر موجود نشانوں پر انگلی پھیری تو سسکی لبوں سے خارج ہوئی۔ اس نے پرفیوم اٹھایا۔ شجر خان بڑے غور سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے گردن پر موجود نشان کو دیکھ کر وہ نظریں چرا گیا۔ ایک لمحے میں رجستا نے پرفیوم کی شیشی اپنی گرفت مضبوط کرتے اپنی پوری قوت سے شیشے پر دے مارا، جس کے نتیجے میں شیشہ ٹوٹ چکا تھا۔ رجستا نے جلدی سے کانچ کا ٹکڑا اٹھایا، اپنے ہاتھ کی کلائی پر پھیر دیا، جس کی وجہ سے رجستا منٹ کے منٹ میں بے ہوش ہو گئی۔ شجر خان ابھی بھی شوق میں تھا۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ سیکنڈ پارٹ کے لیے کمنٹ سیکشن میں لکھیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ لائک، شیئر اینڈ کمنٹ دا ویڈیو۔